बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आइए चलते हैं सेकंड सेशन की तरफ। हम 57 आयत कर रहे थे। तो यहाँ पर हमने 57 आयत में क्या देखा था कि किस तरह से अल्लाह सुब्हान ताला हवाएं भेजता है जो बारिश की खुशखबरी बनकर आती है। यानी ये प्रोसेस अल्लाह बता रहा है किस तरह अल्लाह पहले हवाएं चलाता है, फिर बादल आता था, फिर बादलें आसमान में आती हैं, किस तरह से बादल आते हैं, घेर लेती है पूरे आसमान को, और किस तरह से बारिश होती है बादलों से। ये खुशखबरी किस तरह से अल्लाह देता है हमें बारिश की। फिर वो बादल उठाती हैं पूरा पानी और इन्हें मुर्दा जमीन की तरफ ले जाता है। इन बादलों को किस तरह से ढकेल कर मुर्दा जमीन की तरफ ले जाता है और बारिश के जरिए जमीन को फिर जिंदा कर देता है, जिससे तरह तरह के फल निकलते हैं। तो ये प्रोसेस अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें यहाँ पर बता रहा है। एक प्रोसेस हमारी आंखों के सामने बता रहा है कि मरी हुई जमीन उसको जिंदा मैं कैसे करता हूँ। यानी एक होता है ना, हम आज अगर कहीं बिलफर सोचते हैं कि अल्लाह हम मुर्दाओं को, हम मरे हुओं को जिंदा कैसे करेगा। तो ये मिसाल अल्लाह हमारी दुनिया में हमारी आंखों के सामने पेश कर रहा है, जो रोजमर्रा की जिंदगी में हम देखते हैं। एक जमीन होती है, मुर्दार होती है, वहां कोई मतलब बंजर, कोई पेड़ पौधे नहीं होते, कोई घास नहीं उगती। लेकिन सडनली बादल आते हैं, हवाएं चलती हैं, बादल पानी बरसाता है, वो मुर्दार जमीन पर पानी बरसाता है, और वो किस तरह से जमीन हरियाली से लहलहा उठती है। यानी जान आ जाती है जमीन में। पहले तो कुछ भी नहीं था, जैसे पानी बरसा उसके ऊपर वो जमीन जिंदा हो जाती है और पेड़ पौधे उगना शुरू हो जाते हैं। तो ये जिंदा मिसाल हम लोगों के लिए, कंपैरिजन के लिए, कि किस तरह से अल्लाह सुब्हाना ताला मुर्दों को जिंदा करेगा। एक कंपैरिजन देखें यहाँ पर कितना क्लियर। तो अल्लाह क्या कहता है, ये असल उसका मकसद क्या है। जिस तरह अल्लाह मुर्दा जमीन को जिंदा करता है, इसी तरह मुर्दा दिलों को हिदायत भी दे सकता है। हमें भी पैदा करेगा आखिरत में इसी तरह, वो अलग बात है। लेकिन दुनिया के अंदर जिसका दिल मुर्दा है, दिल मुर्दा यानी अल्लाह को नहीं मानता, अल्लाह की इबादतें नहीं करता, अल्लाह की फरमा बरदारी नहीं करता, कुछ भी नहीं करता, उसका दिल क्या होगा, मुर्दा होगा ना, मरा हुआ दिल होगा, जिंदा तो नहीं होगा उसका। तो अल्लाह ये कहता है कि मेरे में इतनी हिम्मत है, मेरे में वो काबिलियत है कि मैं मुर्दा दिलों को जिंदा कर सकता हूं। कैसे? हिदायत का रास्ता दिखाकर। जैसे फॉर एग्जाम्पल, मुझे पहले कुछ भी नहीं पता था, मुझे पता ही नहीं था अल्लाह क्या है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन है, उनसे मोहब्बत करनी है तो कैसे करनी है और कितनी करनी है, किससे क्या मांगना है, मुझे कुछ भी नहीं पता था। मुझे कुरान क्या है नहीं पता था। बस वो मुर्दा दिलों से कभी कभी इबादत कर लेते थे, यानी इल्म कुछ भी नहीं था। असल जो कुरानी इल्म है वो कुछ भी नहीं था मेरे पास। तो फिर मेरा दिल तो मुर्दा था। लेकिन मुझे अल्लाह सुब्हाना ताला ने अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि हमारे मुर्दा दिलों को अल्लाह ने जिंदा किया, हिदायत का रास्ता दिखाकर। और वो हिदायत का रास्ता कहाँ मिला? इस कुरान से मिला, इस कुरान को पढ़ने की और समझने की वजह से मिला। तो ये अल्लाह की काबिलियत है, ये मेरी कोई काबिलियत नहीं है यहाँ पर। तो यहाँ पर अल्लाह यही कहता है कि मैं मुर्दों को दोबारा जिंदा करना अल्लाह के लिए बहुत ही आसान है। बायत बोलते हैं ना, कुन फयकून। अल्लाह के लिए कोई मुश्किल नहीं कुछ भी करना। तो अल्लाह के लिए तो मुर्दों को दोबारा जिंदा करना बिल्कुल आसान है। तो यहाँ पर आखिर में यहाँ ये फरमाया, ये तमाम मिसालें देकर कि लोग नसीहत हासिल करें।
देखिए ये कंपैरिजन में जो अल्लाह ने बताया, बारिश, बादल, मुर्दा जमीन, सिमिलर, यानी मुर्दार जमीन को पानी मिला तो वो जी उठी, जान आई उसमें। लेकिन हमारा हमारा जो मुर्दा दिल है, मुर्दा जमीर है, सब मुर्दा है हमारा, तो उसको कैसे जिंदा करेगा अल्लाह? तो उसको जिंदा करता है अल्लाह हिदायत के रास्ते दिखाकर, नेकियों के रास्ते दिखाकर, इल्म के रास्ते दिखाकर। अल्लाह के तरीके हैं जिसको जिस तरीके से दिखाए अल्लाह ताला। इसीलिए तो अल्लाह की इस मजलिसों में आना चाहिए, अल्लाह की इस मजलिसों में सवाब, अजर सवाब की नियतों से बैठना चाहिए आकर। पता नहीं कौन सी बात मेरे अकल को लगे, मेरे दिल को लगे, और मैं क्या हो जाऊं, मेरा मुर्दा दिल जिंदा हो जाए। जिंदा होने के मतलब अल्लाह को, मेरे रब को पहचानूं, असल में हकीकत में पहचानूं, और मैं रब की हो जाऊं। मैं बस रब का ही सोचूं कि रब को किस तरह से खुश किया जाए। तो ये है हमारा मुर्दा दिल जिंदा होना। एक कंपैरिजन दिखाया अल्लाह सुब्हाना तआला ने यहाँ पर। यहाँ पर और अगर मैं एक्सप्लेनेशन करूं, मुर्दा जमीन और मुर्दा दिल, तो अल्लाह जमीन को जिंदा जिंदा करता है, यानी जमीन जब खुश्क होती है, बंजर होती है, बेजान होती है, तो अल्लाह बारिश नाजिल फरमाकर इसमें जान डाल देता है, और मुर्दा मिट्टी से सब्जा, खेत, दरख्त, फल निकल आते हैं। कुरान इस मिसाल के जरिए हमें क्या समझाता है कि जिस तरह मुर्दा जमीन जिंदा हो जाती है, इसी तरह मुर्दा दिल हिदायत पा सकते हैं। बस नियतें होनी चाहिए और उसकी तरफ एफर्ट्स, मेहनत होनी चाहिए। नियत, पहले अल्लाह से नियत, दुआ और मेहनत, इसके बाद ही हमें हिदायत नसीब हो सकती है। हम अगर घर में बैठे हैं और ये सोचे हैं कि कभी तो नंबर मेरा लगेगा और मुझे हिदायत नसीब होगी, तो मैं अल्लाह वाली हो जाऊंगी, तो ये गलत बात है। अल्लाह के होने के लिए सबसे पहले हमारे दिलों में चाहत होनी चाहिए कि मुझे अल्लाह की बंदी बनना है। चाहत के बाद मुझे नियत करनी है। नियत नियत आई, जैसे खुलूस से नियत करी मैंने दिल से, अल्लाह से दुआ अब करनी है, अल्लाह मुझे तेरी हिदायत बख्श, या अल्लाह तेरी नियामतें जो हिदायत है वो मुझे अता कर। जैसे ही हिदायत मिली समझो सब कुछ मिल गया। क्यों? हिदायत का मतलब गाइडेंस। अल्लाह की गाइडेंस हमें हमारा सीधा रास्ता दिखाएगी, सिरातुल मुस्तकीम पर चलना सिखाएगी अल्लाह की गाइडेंस, और वो है ये किताब। अब हम यहाँ पर सब तमाम मौजूद हैं बहनें, जितनी भी मौजूद हैं, तो हमें ये नहीं समझना इसमें अपना कोई कमाल है। हमें ये समझना चाहिए, अल्लाह का शुक्र बजा लाना चाहिए, अल्लाह ने हमें ऐसी महफिल में लाकर एटलीस्ट जोड़ तो दिया है। और यहाँ पर क्यों? क्योंकि अल्लाह का कलाम सुन रहे हैं हम। कोई अपनी मनमर्जी से, अपने दिल से कोई बात नहीं हो रही है यहाँ पर, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के कलाम को एक्सप्लेन किया जा रहा है यहाँ पर। और इसकी वजह से न जाने किसके दिल, खुदा न खास्ता, मुर्दा है तो वो जिंदा हो सकते हैं। और सबसे बड़ी नियामत हमें यहाँ पर मिल सकती है, इस क्लास में मिल सकती है इंशाल्लाह। तो हमें यहाँ पर आना, हमें क्या है, बेकार कभी भी नहीं जाएगा। तो यहाँ पर यही समझना है कि जो जमीन को जिंदा कर सकता है, वही दिलों को और इंसानों को भी जिंदा कर सकता है। तो कंपैरिजन में हमें लेना है, जो आंखों के सामने हमें किस तरह से जिंदगी वो देता है, दिखा देता है, तो इसका मतलब हम भी जिंदा होंगे। अल्लाह के लिए बहुत आसान है, और अल्लाह ताला दुनिया में हमारे मुर्दा दिलों को जिंदा कर सकता है, ये भी अल्लाह के लिए बहुत ही आसान है। आखिर 58 आयत देखें। वलबलदु त्वइबु यखरुजु नबातुहु बिइज़्नि रब्बि वल्लज़ी खबूस ला यखरुजु इल्ला नकीदा कज़ालिका नुसर्रिफुल आयाति लिकौमी यशकुरून। अल्लाह ताला क्या कह रहा है 58 आयत के अंदर?
اللہ فرما رہا ہے جو زمین اچھی ہوتی ہے وہ اپنے رب کے حکم سے خوب پھل پھول لاتی ہے. یعنی جو زمین اچھی ہوتی ہے وہ زمین سے خوب پھل پھول لاتی ہے, اور جو زمین خراب ہوتی ہے اس سے خراب پیداوار کے سوا کچھ بھی نہیں نکلتا. ویری امپورٹنٹ, یہاں پر ہر چیز انسانوں کو سامنے رکھ کر بتایا جا رہا ہے. یہ مثالیں ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں دنیا کی مثال دے کر ہماری حقیقت کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے. اللہ بس اللہ جو سمجھانا چاہتا ہے وہ ہم سبھی سمجھ جائیں تو بہت بڑی بات ہو جائے گی انشاءاللہ. تو یہاں پر اللہ کیا کہتا ہے, جو زمین اچھی ہوتی ہے وہ اچھے پھل پھول لاتی ہے, اور جو بری ہوتی ہے, خراب زمین ہوتی ہے, وہ بیکار, کوئی فائدہ نہیں, ایسے چیزوں کو اگاتی ہے. جیسے کانٹے, ہم جانتے ہیں نا, کانٹے ایسے پھل جو ہم نہیں کھا سکتے, ایسے جھاڑیاں جو ہماری کسی چیز کی کام کی نہیں. تو خراب زمین ایسی چیزیں ہیں جہاں پر ہم خود ان کو نکال نکال کر پھینکتے ہیں کہ یہ ہمیں تکلیف دیتی ہیں یہ پودے. تو یہ خراب زمین خراب چیزیں اگاتی ہے. تو اس کا کمپیریزن ہم اپنے انسانوں کے ساتھ یہاں پر کرنا ہے. اللہ تعالیٰ ایک مثال دیتا ہے اور حق قبول کرنے اور رد کرنے کا فرق واضح کرتا ہے. جو اللہ کے حق کو قبول کرتا ہے, اللہ کی آیتوں کا, اللہ کی کتابوں کو قبول کرتا ہے, اس کے بارے میں, اور جو قبول نہیں کرتا اس کے بارے میں یہ مثال دی گئی ہے. یہ دونوں لوگوں کا, جو رد کرتے ہیں اور جو حق کو قبول کرتے ہیں, ان کا فرق یہاں پر بتایا جا رہا ہے. اچھی زمین اللہ کے حکم سے اچھی فصل اگاتی ہے, جبکہ خراب زمین بمشکل ہے اور وہ فائدہ دینے والی چیزوں کو پیدا نہیں کرتی. تو مولانا مودودی کہتے ہیں یہاں پر کہ زمین سے مراد انسان کا دل ہے. دیکھ کمپیریزن کیا اللہ تعالیٰ نے کس طرح سے. زمین سے مراد انسان کا دل ہے. جو دل صاف ہوگا, عاجز ہوگا اور حق کے لیے تیار ہوگا, حق بات سننا چاہے گا, ہمیشہ سچ بات کرنا چاہے گا, ہمیشہ حق بات کا ساتھ دینا چاہے گا, نرم دل ہوگا, وہ قرآن اور ہدایت کو قبول کر کے نیک اعمال کرے گا. یعنی وہ ایسا ہوگا, اس کا دل ایسا ہوگا کہ وہ ہر چیز کو, اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہر چیز کو کرنے کو تیار ہوگا, اور اللہ کی جو حق باتیں ہیں وہ سن کر اس پر چلنے کی کوشش کرے گا, اور خود دنیا کے لیے فائدہ مند چیزوں کو پیدا کرے گا. یعنی خود بھی دوسروں کے لیے فائدے مند ہوگا. یعنی وہ انسان کسی کو کبھی تکلیف نہیں دے سکتا, وہ بس فائدہ ہی فائدہ دے گا, معاشرے کو فائدہ دے گا, خاندان کو فائدہ دے گا, غریب غربا کو فائدہ دے گا. ایسا انسان, یعنی اس کا دل کیسا ہے, دیکھیں جیسا دل ہے اس کے ریزلٹس ہمیں اپنے معاشرے میں نظر آئیں گے. ہم دیکھتے ہیں نا, بہت بار دیکھتے ہیں, کوئی کسی بھی چاہت کے بغیر, کسی بھی خواہش کے بغیر, کسی بھی ریزلٹ کے بغیر اپنا بس کرتے جاتا ہے اللہ کی راہ میں کام. جتنا بھی ممکن ہے اللہ کے راہ میں کام کرتا ہے. کسی کو گھر بنا کر دیا, کسی کو کسی بیوہ یتیموں کو دیکھا, کوئی مدرسے چلاتا ہے, کوئی مسجدیں باندھتا ہے, کوئی کچھ. ان کو کوئی ریٹرن گفٹ کی وہ نہیں, ہوش نہیں ہوتی, بس اللہ کو اپنے راضی رکھنا چاہتے ہیں. تو ان کے دل کتنے نرم ہوتے ہوں گے, بیکاز ان کو ریٹرن گفٹ نہیں چاہیے. موسٹ آف دا پیپل, ہمارے لوگ اگر اللہ کے راہ میں کچھ بھی کرتے ہیں تو کچھ لوگ دکھاوے کے لیے کرتے ہیں کہ مجھے دیکھیں اور لوگ کہیں دیکھو کتنا بڑا سکی آیا, کوئی دیکھو اس نے مسجد بانی, کتنی بڑی مسجد بانی, ارے دیکھو یہ کتنے بڑے بڑے مدرسے چلا رہا ہے. تو یہاں پر بھی وہی بات آتی ہے کہ دل سے کیسا ہے. اس کا دل اگر اچھا ہے تو یہ چیزیں تمام اس کے پاس نہیں ہوں گی. وہ بس اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار رہے گا. اپنا جو کچھ ہے وہ اپنے رب کے راستے میں پورا لگا دے گا. تو یہ ہے یہاں پر ڈیفرنس آف کہ جو حق کو قبول کرتا ہے اور جو حق کا رد کرتا ہے. یعنی
नाफरमानियां करता है। तो ये तमाम चीजें अल्लाह यहाँ बता रहा है कंपैरिजन में। यानी यहाँ पर देखिए, और जो दिल हिदायत के लिए तैयार होता है, हिदायत को कबूल करता है, और उसका रिजल्ट नेक अमाल, नेक और साले अमाल। और जो दिल जिद में होता है, तकब्बुर में होता है, गफलत में मुब्तला होता है, इस पर नसीहतों का कोई असर नहीं होता। कितना भी बोलो, सर से पैर तक कुछ नहीं, खाली। उसको कितना भी बोलो, कितना भी क्लासों में बुलाओ, कितना भी निशिस्तों में बुलाओ, वो नहीं सुनते। वो बोलते हैं हमें सब कुछ आता है। तो ऐसे लोगों के लिए अल्लाह ताला जो हक कबूल नहीं करते, ये हमेशा गफलतों में होते हैं, और हमारी नसीहत जो हम करते हैं उनके लिए, उसका उन पर कोई असर नहीं होता। आखिर में अल्लाह ताला ने क्या फरमाया कि अल्लाह ऐसी मिसालें शुक्रगुजार लोगों के लिए बयान करता है। ये मिसालें देखिए, जब ऐसी मिसालें जो नेक लोग सुनते हैं, उनकी दिल जो है ना, और अल्लाह की तरफ रुजू होते हैं, उनकी नेकियां और बढ़ चढ़ कर बोलने लगती हैं। तो ये एक मोमिन बंदे को क्या है, एनकरेज करती है ये आयतें। ये कंपैरिजन करके जो दुनिया और हमारे इंसानों के लिए कंपैरिजन किया अल्लाह ने, ऐसी मिसालें अल्लाह क्यों बयान करता है? ताकि देखें जो शुक्रगुजार बंदे हैं अल्लाह के, वो और पक्का हो जाएं और मजबूत हो जाएं ईमान के अंदर। इनका ईमान बढ़ता है, घटता नहीं है ऐसे मिसालों से। तो हम ऐसे मिसालों से फायदा उठाते हैं और इस ऐसे मिसालों की कदर करते हैं। तो यहाँ पर सेंट्रल आइडिया क्या है? हिदायत वही कबूल करता है जिसका दिल अच्छी जमीन की तरह नरम और शुक्रगुजार हो। यानी हिदायत अगर अल्लाह दे तो वो कौन कबूल करता है? अल्लाह हिदायत तो देता होगा हर किसी को, लेकिन जो जिद में बैठे होते हैं, हर धर्मी करने वाले होते हैं, तकब्बुर करने वाले होते हैं अपने मालों की वजह से या किसी भी वजह से, उनको कोई फायदा नहीं पहुंचता। बल्कि जो अच्छे लोग होते हैं वही ये तमाम चीजें कबूल करते हैं, क्योंकि उनके दिल नरम होते हैं और वो शुक्रगुजार बंदे होते हैं अल्लाह के। तो यहाँ पर हमारी 58 आयत तो कंप्लीट हो चुकी हैं। मैं यहाँ पर कुछ और थोड़ा इसको एक्सप्लेन करना चाहूंगी, दिल की, हमारे दिलों की इस्लाह कैसी करनी है। दिलों के बारे में हम सुनेंगे कि दिल इंसान की असल है। देखिए, हर अमल जो होता है हमारे दिल से होता है। दिल में हुआ तो अमल, वरना नहीं होता है अमल। तो असल जो इंसान का चीज जो है देखना है, वो दिल है। चाहे वो अच्छा है चाहे वो बुरा है, लेकिन उसके दिल से ही सब हो जाता है। तो अगर दिल दुरुस्त हो जाए तो अमल खुद ब खुद दुरुस्त हो जाता है। यानी अगर तुम किसी का अमल देखो ना, और आपको पसंद आए वो अमल, ये समझो कि उसका दिल कितना अच्छा है। हम भी दुनिया में ये एग्जाम्पल देखते रहते हैं। हम फिर बोलते हैं कितना नेक है ना बंदा, कितना फरिश्ते जैसा है ना ये बंदा, कितने अच्छे अच्छे काम कर रहा है ना ये बंदा। देखिए, ये हम देख सकते हैं, इनकी झलक हम देख सकते हैं। भले हम कंप्लीट नहीं देख सकते उनके दिल को, लेकिन उनका अक्स हमें नजर आता है बाहर दुनिया के कामों के अंदर, उनके अमल के अंदर। तो अगर दिल दुरुस्त हो तो फिर अमल खुद ब खुद दुरुस्त हो जाते हैं, और अगर दिल बिगड़ जाए तो नेकी भी बेअसर हो जाती है। यानी देखिए, दिल सही नहीं है और वो लाख नेकियां करे तो भी उस नेकियों में कोई बरकत नहीं होती। वो अमल बेकार होते हैं उनके। वो देखने को जाहिर वो समझते हैं वो नेकियां कर रहे हैं, लेकिन वो उसमें दिखावा होगा, फरेब होगा, कुछ ना कुछ होगा। क्यों? उसका दिल सही नहीं है। तो जो दिल आजिजी, शुक्र और खौफ खुदा से भरा हो, वो कुरान की बात कबूल करता है। कुरान की बात कौन कबूल करेगा? जो आजिजी, नरम दिल हो, शुक्रगुजार बंदा हो, और अल्लाह, खौफे खुदा, अल्लाह को खौफ खाता हो,
ایسا دل ہوگا وہ قرآن کی بات قبول کرتا ہے اور اس سے رزلٹ کیا؟ نیک اعمال پیدا کرتا ہے، اچھے کام کرتا ہے، نیک اور صالحین میں سے ہو جاتا ہے۔ اور دو، جو دل تکبر، ضد اور دنیا کی محبت میں ڈوبا ہو، اس پر نصیحت اثر نہیں کرتی۔ دل کی اصلاح کا راستہ کیا ہے؟ ہم اللہ کی یاد کو زندہ رکھیں۔ دل صحیح کب رہے گا ہمارا؟ اگر ہم دنیا میں پڑ گئے، چکا چوند میں دنیا کی کہ لگزریز میں دنیا کے، تو پھر ہمارا دل کبھی بھی صحیح نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے یہاں پر کیا بتایا ہے کہ دل کی اصلاح کا راستہ کیا ہے؟ ہم اللہ کو یاد رکھیں، اپنے رب کو آل دا ٹائم یاد رکھیں، گناہوں سے توبہ کریں، برے کام کرنے سے توبہ کریں، اور قرآن سے تعلق جوڑیں اپنا۔ زیادہ سے زیادہ قرآن پڑھیں، خالی پڑھیں نہیں بلکہ قرآن کو سمجھیں، اس کے معنوں کو سمجھیں، اللہ کہنا کیا چاہتے ہیں ہمیں۔ اور یہاں پر کیا کہا آخر میں؟ دل درست ہوگا تو راستہ درست ہوگا، اور راستہ درست ہوگا تو انجام بھی درست ہوگا۔ کتنی بڑی بات دیکھیں یہاں پر اینڈ میں کہی گئی، دل درست تو راستہ بھی درست، اور راستہ درست تو پھر رزلٹ بھی درست، 100% رزلٹ۔ تو یہ ہمیں چیز سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ابھی اور دیکھیں دل کی اصلاح ہمیں کیسی کرنی ہے۔ دل کی اصلاح یعنی ہمارے دل کو صحیح کیسے کرنا ہے، اگر نہیں ہے تو کیسے کرنا ہے؟ تو ایک تو نماز میں دل کی حاضری، نماز پڑھ رہے ہیں، کیا پڑھ رہے ہیں، کیسے پڑھ رہے ہیں، کیا مانگ رہے ہیں، کہاں دعا مانگ رہے ہیں، یہ تمام چیزیں نماز میں دل کی حاضری ضرورت ہے۔ اور وہی شخص جس کا دل زندہ ہے، نماز کو بوجھ نہیں بلکہ سکون سمجھے گا۔ ہوتا ہے نا عموماً لوگ نماز پڑھو بولے تو نماز کو بوجھ سمجھتے ہیں، یہ بھی ابھی نماز پڑھنی ہے، ابھی پڑھی میں نے نا، اب بھی پڑھ کے آئی ظہر کی، یہ ابھی عصر کی بھی آ گئی۔ تو اس طرح سے باتیں کرتے ہیں ہم لوگ، بوجھ سمجھتے ہیں نمازوں کو۔ تو یہ یہاں پر کہا جا رہا ہے کہ اگر دل کی اصلاح چاہتے ہو تو یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے۔ جس کا دل زندہ ہے اور نماز کو بوجھ نہیں بلکہ سکون سمجھتا ہے، نماز میں اس لیے جاؤں گا، نماز میں اس لیے پڑھوں گی کہ مجھے سکون آتا ہے، میرے دل کو قرار آتا ہے نماز سے، آنکھیں ٹھنڈی ہو جاتی ہیں نماز سے۔ تو غلطی پر فوراً ندامت، دیکھیں انسان ہے غلطیاں تو کرے گا، لیکن ندامت، توبہ، استغفار، غلطی ہوئی، معاف کر اللہ مجھے معاف کر، بس۔ تو یہ معافی، استغفار، یہ ربر ہے ہمارے پاس، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیے ہمیں، یوز اٹ۔ غلطیوں پر غلطیاں، غلطیوں پر غلطیاں، میں اگلے رمضان میں نا تمام غلطیوں کی توبہ پڑھوں گی، ایسے نہیں ہونا۔ یہاں پر غلطی ہوئی، معلوم پڑا غلطی، معافی اللہ سے، توبہ استغفار کرے، توبہ استغفار کرے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، یہ عمل بہت پسند ہے۔ تو ندامت، فوراً ندامت، پچھتانا ہے ہمیں، غلطی مجھ سے ہوئی کیوں، پچھتانا ہے۔ زندہ دل گناہ کے بعد فوراً توبہ کرتا ہے، جس کا دل زندہ ہوتا ہے وہ گناہ ہوتے ساتھ ہی فوراً توبہ کرتا ہے، ضد نہیں کرتا، پھر ہٹ ڈر میں نہیں کرتا، نصیحتیں قبول کرتا ہے۔ صاف دل والا انسان بات سن کر ناراض نہیں ہوتا بلکہ خود کو درست کرتا ہے۔ ہوتا ہے نا کسی کو بھی ہم نے اگر ایڈوائس کیا، دیکھو اللہ کو یہ پسند نہیں، اللہ ایسے بولتا ہے ایسے بولتا ہے، تو وہ فوراً جھنجلا اٹھتا ہے، چل چل تیرا کام تو کر، میرا کام میں کروں گی۔ بڑی آئی 4 لفظ کیا پڑھی قرآن کے، بڑی آئی ہمیں درس دینے کے لیے۔ دیکھیں ایسے بھی ہمیں الفاظ سننے کو ملتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں دل ان کا صحیح نہیں ہے، دل کو صاف کرنا کتنا ضروری ہے کہ صاف دل انسان کیا ہے، سن کر ناراض کبھی بھی نہیں ہوتا، وہ کہتا ہے کہ ہو سکتا ہے مجھے اس میں کچھ تو ہے فائدہ، ان باتوں میں میرے لیے کوئی تو کوئی فائدہ ہے، فوراً اپنا لیتا ہے اور اپنے کو صحیح کرنے کی کوشش بھی کرتا ہے۔ دوسروں کے لیے آسانی پیدا کرتے ہیں یہ لوگ۔ جس کا دل نرم ہوتا ہے وہ معاف کرتا ہے، دل نہیں دکھاتا کسی کا، ہر ڈر میں نہیں کرتا، نہیں اس نے میرے ساتھ ایسا کیا ایسا کیا ایسا کیا، میں نہیں، جا اس کو میں معاف کبھی نہیں کروں گا، میں اس سے بات کبھی نہیں کروں گی۔ یہ سب غلط چیزیں ہیں۔
یہ ہمارے معاشرے میں صحیح چیزیں نہیں ہیں، اور خاص کر ہمارے دلوں کے لیے یہ چیزیں صحیح نہیں ہیں۔ ہمیں بہت ہی نرم دل ہونا چاہیے، معاف کرنے والا ہونا چاہیے۔ عفو درگزر کا معاملہ، جاؤ جاؤ چھوڑ دیا میں نے، جاؤ جاؤ معاف کر دیا میں نے، ایسے ہمیں ہونا چاہیے۔ اور اللہ کے ہر نعمت کا شکر بجا لانا چاہیے ہمیں۔ جتنی نعمتیں اللہ نے ہمیں دی ہیں، الحمدللہ ثم الحمدللہ، اللہ کا ہر بار شکر ادا کرنا چاہیے۔ دل کی صحت کی علامت کیا ہے؟ کہ نعمتیں ملے یا آزمائشیں ملے، زبان شکر پر رہتی ہے۔ یعنی اگر اللہ تعالی ہمیں نعمتیں دیں یا نعمتیں ہم سے چھین لیں، دونوں حال میں ہمیں ہماری زبان شکر ادا کرنا چاہیے ہمیں۔ زندہ دل قرآن سن کر متاثر ہوتا ہے، بے پرواہ نہیں ہوتے۔ قرآن کو سن کر اور سنوں اور سنوں اور سنوں، ایسا دل میں جذبات پیدا ہوتے ہیں کہ اب تک میں نے قرآن کو کیوں نہیں سنا، ایسے اس طرح کے خیالات آتے ہیں، جذبات ابھرتے ہیں۔ زندہ دل قرآن سن کر متاثر ہوتے ہیں، بے پرواہ نہیں رہتے، حسد اور تکبر سے بچتے ہیں، حسد نہیں کرتے، تکبر نہیں کرتے، اس سے بچتے ہیں۔ دل کی اصلاح کیا ہے؟ انسان دوسروں کی کامیابی پر جلنے کے بجائے دعا کریں۔ کسی کی نعمتیں دیکھ کر اس سے وہ نعمتیں چھیننے کی دعا نہیں، بلکہ دعا کریں کہ اللہ برکت دے، اللہ برکت ڈالے، جو کچھ نعمتیں اس کو عطا کی ہیں اللہ اس میں برکت ڈالے۔ ہمیں دعا کرنی چاہیے، اتنا بڑا جگر ہمیں پیدا کرنا چاہیے۔ اللہ کس طرح سے ہمیں یہاں پر سکھا رہا ہے کہ اصل میں ہمیں ہونا کیسے چاہیے اللہ کے بندوں کو۔ ایک جملے کا اگر بات میں یہاں پر کہوں کہ دل کی اصلاح عبادت میں لذت، دل صحیح کبھی عبادتوں میں لذت محسوس ہو، اخلاق میں نرمی پیدا ہو، اور گناہ سے نفرت پیدا ہو۔ یہ دیکھیں سینٹرل آئیڈیا ہمارے لیے کیا؟ دل کی اصلاح عبادت میں لذت، یعنی بہت ہمیں خوشی ہونی چاہیے عبادتوں کے لیے، ہمیں لذت محسوس کرنی چاہیے عبادتوں میں، اور ہمارے اخلاق میں، ہمارے کیریکٹرز میں نرمی لچک ہونی چاہیے۔ مضبوط نہیں بولے تو میں نہیں، ایسا نہیں، لچک ہونی چاہیے، نرمی ہونی چاہیے، اور ہمیشہ خیر کے معاملات کرنے چاہیے، اور گناہ سے نفرت کرنے چاہیے۔ آئیے اللہ سے ہم یہاں پر دعا کرتے ہیں چھوٹی سی کہ ہمارے دلوں کی اصلاح فرما، اور انہیں نفاق سے، تکبر سے اور حسد سے پاک رکھے، ہمارے دلوں کو اپنی یاد میں زندہ رکھے، اپنے سامنے جھکنے والے بنائے، اور اپنی نعمتوں پر شکر گزار بنائے۔ یا اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما جو بات کو غور سے سنتے ہیں اور اس کے بہترین پہلو پر عمل کرتے ہیں، اور ہدایت دینے کے بعد ہمارے دلوں کو سخت نہ کرنا۔ یا اللہ، اے ہمارے رب، جس دل کو تو زندہ کر دے اس کی زندگی کو ہمارے اعمال میں ظاہر فرما، اور ہمیں اپنی رحمت کے قریب فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ صلی اللہ تعالی علی خیرہ خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آمین آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ سبحانک اللہم بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔